अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं इरम ज़ईम। बुलेटिन में सबसे पहले बात वफाकी हुकूमत के बड़े फैसले की। कोरोना से बचाव के लिए लॉकडाउन में 9 मई तक तोसी का ऐलान कर दिया गया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में चारों सूबों के वज़राए आला ने सिफारिशात पेश की। असद उमर कहते हैं सूबे अपने हालात के मुताबिक फैसले करें। रमज़ानुल मुबारक में अवाम ने एहतियात कर ली तो ईद के बाद सूरत हाल बेहतर हो सकती है। ऐसा ना हो कि ईद पर मजीद पाबंदियां लगानी पड़ जाएं। इस्लामाबाद से अब्बास शब्बीर की रिपोर्ट। स्मार्ट लॉकडाउन चलता रहेगा, मजीद 15 रोज तक कोई ब्रेक नहीं लगेगी। वजीर आजम की जेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी की दबंग बैठक में बड़ा फैसला। चारों वज़राए आला की वीडियो लिंक के जरिए शिरकत, सिफारिशात भी दी। विफाक ने सूबों को अपने हालात के मुताबिक फैसला करने का मशवरा देते हुए अपनी बात भी साफ कह दी। 9 मई तक जो मौजूदा सूरत हाल है वही हम आगे लेके चलेंगे। तमाम सूबों की मुशावरत के साथ किसी भी मुल्क के हिस्से के अंदर सहर और अफ्तार के वक्त जो है वो लोड शेडिंग नहीं की जाएगी। नोटिफिकेशन के अंदर इसकी सारी तफसीलात भी पावर डिवीजन की आ जाएंगी। अवाम ईद अच्छी गुजारना चाहते हैं तो रमजान बड़ी एहतियात के साथ गुजारना होगा। हुकूमत का 2 टोक इंतबाह। अगर हमने बद एहतियाती की तो कहीं ऐसा ना हो कि जब हम ईद के करीब पहुंच रहे हो फिर हमें ईद के लिए और भी बंदिशें लगानी पड़े। विफाकी वजीर असद उमर ने यह भी बताया कि एहसास प्रोग्राम के तहत 57 लाख खानदानों में 69 अरब रुपए तकसीम किए जा चुके। पाक फौज सिविल इंतजामिया की भरपूर मदद भी कर रही है, जबकि मजीद जरूरियात का तखमीना माहिरीन की मदद से लगाया जाता है। हुकूमत लॉकडाउन मजीद सख्त करे, अवाम भी ताउन यकीनी बनाए। सिंध की लेडी डॉक्टर्स ने अपील कर दी। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कहीं ऐसा ना हो कि डॉक्टर्स मरने लगे और मरीजों का इलाज करने वाला कोई ना हो। सऊद बिन मुर्तजा की रिपोर्ट। और ऐसे में ताजिर रहनुमाओं ने सिंध हुकूमत के नए ऐलान की मुखालफत कर दी। इल्जाम लगाया कि सब कुछ तय करने के बाद नया ऐलान धोखा और जुल्म है। तर्जुमान पाक फौज ने खदशा जाहिर किया है कि अगले 2 हफ्तों में कोरोना मुतासरीन की तादाद बढ़ सकती है। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं शुक्र है पाकिस्तान में कोरोना मुतासरीन की तादाद तवक्को से कम रही। बेहतर है अवाम घरों में इबादत करें और एहतियात करें। अवाम की मर्जी के खिलाफ रियासत के रेट कायम करने की कोशिश पागलपन होगा। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं पाकिस्तान कोई पुलिस स्टेट नहीं, 18वीं तरमीम के बाद सूबों को डिक्टेट नहीं कर सकते। सवाल उठाया कि जब फैक्ट्रियां खुल सकती हैं तो मसाजिद में नमाज क्यों नहीं हो सकती। मसाजिद में भी SOPs पर अमल हो सकता है। समा के प्रोग्राम सवाल को इंटरव्यू में उनका मजीद क्या कहना था, आइए देख लेते हैं। मैंने सारे चीफ मिनिस्टर से, सारे गवर्नर से और डॉक्टरों से मशवरे किए। मैंने ये नुकात लिखे बैठकर। 17 नुकात के अंदर SOPs हैं कि क्या करना है। वो दुनिया के अंडरस्टूड एक्सेप्टेबल SOPs हैं। डॉक्टर ने कहा कि ये तो बड़ी इनडिसिप्लिन्ड कौम है। तो मैं कहता ही हूँ कि मौका तो दो डिसिप्लिन होने को, उनको खुद बजाय इसके कि पुलिस के जरिए डिसिप्लिन किया जाए। उन्होंने जजमेंट अच्छा किया गलत किया ये वो जानते हैं। यहाँ बैठकर ये कभी भी नहीं कहूँगा कि जो 18th अमेंडमेंट के बाद कि हम डिक्टेट करें या मैं डिक्टेट करूँ कि जी हालात तुम्हारे सूबे के अच्छे हैं, तुम क्यों कर रहे हो। सिंध की हुकूमत ने एक जजमेंट अपने लिए कर लिया है। पंजाब के चीफ मिनिस्टर से कल बात हुई मेरी, KP के चीफ मिनिस्टर से कल बात हुई मेरी। सबके चीफ मिनिस्टर्स ने ये कहा कि दे थिंक दे विल बी एबल टू मैनेज दिस। अच्छा, जब फैक्ट्री खोल रहे हो तो मस्जिद क्यों बंद कर रहे हो भाई। अगर फैक्ट्रीज में SOPs हो सकते हैं तो मस्जिद में क्यों नहीं हो सकते SOPs। मेरा ख्याल है टेलीविजन पर बाजारों पर इतनी बहस नहीं हो रही, मगर मस्जिद है एक फोकस हमारा। लोग कहते हैं रिट ऑफ द स्टेट एस्टैब्लिशमेंट। अच्छा, ये पागलपन की कैफियत है। पुलिस स्टेट है क्या ये। अगर आपने सारी फैक्ट्रीज और इंडस्ट्रीज बंद कर दी तो चाइना जैसा मुल्क तो हैंडल कर लेगा छोटे से सेक्टर में। पाकिस्तान जैसा मुल्क के अंदर गुर्बत और मुफलिसी से भी लोग मरेंगे। अगर मेरा बच्चा भूखे मरने का इम्कान हो, सारे SOPs भूल करना मैं काम करूँ। मारूफ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती नईम कहते हैं सिंध हुकूमत अफरा तफरी ना फैलाए, दीगर 3 सूबों के साथ चले। ताहिर अशरफी का कहना है कि सदर मुमलिकत ने जो एलामिया जारी किया उसका इतलाक पूरे मुल्क पर होता है। अगर कहीं एहतियाती तदाबीर पर अमल ना हो तो सिर्फ वहीं पाबंदी लगनी चाहिए। कोरोना के मामले पर पाकिस्तान को ताहाल कोई इमदाद नहीं मिली। कोरोना कब खत्म होगा कोई कुछ नहीं कह सकता। वजीर आजम की डिजिटल मीडिया नुमाइंदों से 2 टोक और खरी बातें। उनका कहना था कि लॉकडाउन की वजह से कमजोर तबका मुश्किल में है। 75% दिहाड़ीदार मजदूर रजिस्टर्ड ही नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मसाजिद खोलने के फैसले को क़यादत की नाकामी करार दे दिया। गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू में कहा वजीर आजम के इकदामात की वजह से लोग अपनी जिंदगियां खतरे में डाल रहे हैं।
सिंध हुकूमत लॉकडाउन की पाबंदियों पर अमल कराने के लिए मजहबी तबकात से राबते में है। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल कहते हैं एक खास जमात एक खास सूबे में लगातार 3 हफ्तों से कोरोना के मामले पर सियासत कर रही है। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, अब भी गुजारिश करता हूं कि ये मौका सियासत का नहीं, गरीबों का सहारा बनने का है। पाकिस्तान के आइन के हिसाब से आप किसी के साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते अगर इमरजेंसी की सिचुएशन नहीं है। तो अगर आपके साथ इमरजेंसी की सिचुएशन हम ना बनने दें एज अ कौम, तो हम कोई ऐसा लॉ नहीं लाना चाहते जो आइन के जो बेसिक राइट्स हैं किसी के भी, उनको मुअत्तल किया जाए। हमें एहतियाती तदाबीर लेनी है और बहुत ही एहतियात के साथ चलना है और इसको पॉलिटिसाइज भी नहीं करना। जो बार बार इसकी पॉलिटिक्स पे बात की जाती है, तो आप सबको पता है कि एक खास पार्टी ने खास सूबे में 2 से 3 हफ्ते लगातार सियासत की, तो मजबूरी में उन्हें जवाब देना पड़ा। अभी भी हमारी आपसे गुजारिश है, दस्त बदस्त गुजारिश है कि ये मौका सियासत का नहीं है। बराए मेहरबानी आइए इकट्ठे मिलके इस कोरोना को भी शिकस्त दें और इसमें अपने जो गरीब हैं उनका सहारा बने। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने शहबाज गिल के इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। मरकजी सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर कैसर सज्जाद ने रहनुमा तहरीक इंसाफ से अल्फाज वापस लेने का मुतालबा भी कर दिया। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज जहमा और मैं हूं इरम ज़ईम। बुलेटिन में खुश आमदीद। हुकूमत ने मुल्क भर में स्मार्ट लॉकडाउन में मजीद 15 रोज तौसी का फैसला कर लिया है। ये अहम फैसला वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में किया गया है। अपडेट्स भी हासिल करेंगे। फिल वक्त आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से मुल्क भर में स्मार्ट लॉकडाउन का मजीद 15 रोज तौसी देने का फैसला सामने आया है। यह अहम फैसला वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में किया गया है। अब से चंद लम्हात पहले इस कमेटी के इजलास का आगाज़ हुआ था और इसमें यह बड़ा फैसला अब कर लिया गया है कि 15 रोज़ मजीद स्मार्ट लॉकडाउन मुल्क भर में किया जाएगा। तो नेशनल कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी का इजलास भी इसके अलावा हुआ। हमने देखा कि हुकूमत का स्मार्ट लॉकडाउन में 15 रोज तौसी का फैसला सामने आया है। इजलास में चारों वज़राए आला की वीडियो लिंक के जरिए शिरकत भी हुई। चारों वज़राए आला ने अपने सूबों के हवाले से सिफारिशात भी पेश की हैं। हुकूमत ने स्मार्ट लॉकडाउन में 15 रोज तौसी का फैसला किया है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी का इजलास जारी था, जो कि अब ख़त्म हो चुका है और ये फैसला किया गया है कि स्मार्ट लॉकडाउन में 15 रोज़ की तौसी की जाए। कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में यह भी फैसला हुआ है कि सूबे सूरत हाल के मुताबिक लॉकडाउन के हवाले से फैसले करें। ऐसे में चारों वज़राए आला ने अपने सूबों के हवाले से सिफारिशात भी पेश की हैं। हुकूमत का स्मार्ट लॉकडाउन में 15 रोज़ तौसी का फैसला सामने आया है। इजलास जारी था। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत, जो कि अब ख़त्म हो चुका है, और कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में ये फैसला हुआ है कि सूबे सूरत हाल के मुताबिक लॉकडाउन के हवाले से फैसले करें। रखी जाएगी। दूसरा जो आज फैसला हुआ, हम आपको पिछले कोई हफ्ते 1.5 हफ्ते पहले भी हमने बताया था कि जिस तरीके से हमने आगे लेकर चलने मामलात को, वो एक कौमी सलाहियत पैदा करनी है कि हम उन लोगों तक पहुंचने की सलाहियत बढ़ाएं कि जिनको ये मर्ज़ लग चुका है, उनकी तशख़ीस करने की सलाहियत बढ़ाई जाए टेस्टिंग के ज़रिए। उसके बाद उन लोगों से जो लोग राब्ते में आए हैं, उन लोगों के साथ जो है वो उन तक पहुंचा जाए, उनकी टेस्टिंग की जाए, ताकि जितना हम जल्द पहुंच सकेंगे उन लोगों तक जिनको ये मर्ज़ लगा है और उनके इलाज की ज़रूरत है, वो इलाज कर सके, और उनको जो दूसरों से ज़रा सा अलग रखना है वो कर सके, उतना ही हम मौसर तरीके से इस बीमारी के फैलाव को रोक सकते हैं। और साथ साथ ये भी एक कम से कम एक लोगों का रोज़गार का ज़रिया चलता रहे और मईशत चलती रहे, वो भी हम साथ साथ कर सकते हैं। और ये जो निज़ाम जिसको तकनीकी इस्तिलाह के अंदर टेस्टिंग, ट्रैकिंग, क्वारंटीन का नाम दिया जाता है, स्मार्ट लॉकडाउन भी कहते हैं, वो उसका एक पायलट टेस्ट किया गया था। वो पायलट टेस्ट के रिज़ल्ट्स आ गए, उसको देख के हमने फिर फाइन ट्यून करके इस निज़ाम को फाइनलाइज़ किया।
پہلے نیشنل کمانڈ سینٹر میں چیف سیکرٹریز کے ساتھ مشاورت ہوئی، پھر اس کے بعد ہیلتھ منسٹرز کے ساتھ ہوئی، پھر چیف منسٹرز کے ساتھ مشاورت ہوئی، اور آج اس کی حتمی منظوری جو ہے وہ نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کے اجلاس میں دے دی گئی ہے، اور وزیر اعظم اور تمام وزراء اعلیٰ نے اس کی منظوری دے دی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل سے یہ نیشنل جو سسٹم ہے ہمارا وہ امپلیمنٹ ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ نظام جو ہے یہ چلتا ہے ہماری ایپیکس باڈی، یہیں سے نیشنل کمانڈ سینٹر سے یہ مینج بھی کیا جائے گا، اس کی مانیٹرنگ کی جائے گی، لیکن اس کے بعد وہ نیچے صوبوں کی مکمل اس کے اندر صرف مشاورت نہیں بلکہ اس کی زیادہ تر جو امپلیمنٹیشن ہے، جو عمل درآمد ہے، وہ ہونا بھی جو ہے وہ صوبوں کے ذریعے ہونا ہے، اور وہ نیچے تحصیل کے لیول تک جاتا ہے۔ جو صوبائی انتظامیہ کی ہمارے لوگ ہیں اور صوبائی ہیلتھ منسٹریز کے جو لوگ ہیں وہ اس کے اندر بھرپور شرکت کریں گے۔ اس کے علاوہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے جو ادارے ہیں وہ ادارے اس کے اندر ایک اہم کردار ادا کریں گے، اور اس کے اندر وفاق کی سول اور ملٹری جو آرگنائزیشنز ہیں وہ بھی شامل ہیں اس کے ڈیزائن کے اندر، اور امپلیمنٹیشن جو ہے وہ صوبائی حکومتیں کریں گی، اور گراؤنڈ لیول کے اوپر بھی فوج کی سپورٹ امپلیمنٹیشن کے اندر مکمل طور پر اویلیبل ہوگی۔ تو ایک مکمل قومی رسپانس ڈیولپ کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی جیسے میں نے کہا اب جب کہ اس کی نیشنل کمانڈ سینٹر نے، نیشنل کوآرڈینیشن سینٹر نے، کمیٹی نے اجازت دے دی ہے، تو اس اجازت کے بعد کل سے یہ اس کی امپلیمنٹیشن شروع ہو جائے گی۔ تیسری چیز جس کی وزیر اعظم نے ہدایت دی تھی، وہ پاور ڈویژن نے اپنے فیصلہ فائنل کر دیا، اس کی نوٹیفیکیشن بھی نکلنے والی ہے، اور انشاءاللہ تعالی رمضان کے مہینے کے اندر سحر اور افطار کے اوقات پر کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ کسی بھی ملک کے حصے کے اندر سحر اور افطار کے وقت جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی۔ نوٹیفیکیشن کے اندر اس کی ساری تفصیلات بھی پاور ڈویژن کی آ جائیں گی کہ ایگزیکٹلی کیا اوقات ہیں جس کے اندر یہ مینٹین کیا جائے گا، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ پورے رمضان کے اندر چاہے آپ پاکستان کے کسی بھی حصے کے اندر رہتے ہیں، سحر اور افطار کے وقت لوڈ شیڈنگ کا سامنا آپ کو نہیں کرنا پڑے گا۔ ایک اور چیز جس کو ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں جیسے جیسے ہم آگے چل رہے ہیں، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا فلاحی ایک ریلیف کا کام ہو رہا ہے جو احساس ایمرجنسی ریلیف پروگرام ہے۔ تو آج تک کی جو صورتحال ہے جہاں پہنچے ہیں، 57 لاکھ خاندانوں تک یہ پیسہ اب تقسیم کیا جا چکا ہے، اور 69 ارب روپیہ ڈسٹریبیوٹ ہو چکا ہے۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جب اعلان کیا گیا تھا اس پروگرام کا، تو اس وقت تخمینہ یہ لگایا گیا تھا کہ تقریباً 1 کروڑ 20 لاکھ خاندانوں تک پہنچا جائے گا، اور 144 ارب روپے جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ ہونے تھے۔ تو آپ سمجھ لیجئے کہ تقریباً ہم نصف اس کا مکمل کر چکے ہیں۔ بہت بڑا ایک پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا یہ پروگرام ہو رہا ہے، تو وہ بھی الحمدللہ چلتا رہے گا، رمضان کے اندر بھی یہ جاری رہے گا۔ آخر میں جو میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں تمام پاکستانیوں سے، پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، ہم سب کے لیے، ہر مسلمان کے لیے اہم ترین مہینہ ہوتا ہے، عبادت کا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنے کا مہینہ ہے، اور امید یہ ہے کہ نہ صرف ہمیشہ کی طرح جس طرح مسلمان جو ہیں رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، لیکن اس سال خاص طور پہ کیونکہ انسان جو ہے وہ بڑی کمزور چیز ہے، انسان جو ہے وہ بہت جلد اس کے اوپر اچھے دن آتے ہیں تو وہ بھول جاتا ہے کہ یہ جو نظام ہے یہ قدرت کو کوئی چلا رہا ہے اور ہمیں کسی مقصد سے یہاں بھیجا گیا ہے، لیکن جب مشکل آتی ہے تو انسان کو سب سے پہلے اللہ یاد آتا ہے۔ تو یہاں پہ تو بحیثیت مجموعی ایک قوم کے نہیں، بحیثیت انسانیت کے ایک بہت بڑا ایک جو پچھلے 2 ماہ 3 ماہ کے اندر جو دنیا کے اندر ہو رہا ہے، یہ تمام ہم سب کے لیے یاد دہانی ہے کہ ہم اس زمین پر کس لیے آئے ہیں۔ تو میری تو امید بھی ہے اور یقین بھی ہے کہ اس رمضان کے اندر جتنی عبادت ہوگی وہ ایک عام رمضان سے بھی زیادہ عبادت ہوگی، لیکن یہ عبادت کرتے ہوئے ہم نے خیال رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات ہمارے لیے ہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حقوق العباد کی
جو اہمیت ہے وہ ہر مسلمان جانتا ہے. آپ نے اور دوسرے انسانوں کا جو آپ نے حق ادا کرنا ہے اس میں سے ایک بہت اہم حق یہ ہے کہ آپ کے ذریعے کسی تک کوئی شر نہ پہنچے, آپ کے ذریعے کسی اور تک بیماری نہ پہنچے, آپ کے ذریعے کسی اور کا نقصان نہ ہو. اور اس کے لیے جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے ہمیں حفاظتی تدابیر بتائی بھی ہیں, اور یہ عام طور پہ میں پہلے بھی بول چکا ہوں, لوگ شکایت بھی کرتے ہیں اور کچھ پچھلے ایک ہفتے کے اندر آیا ہے کہ ذرا لوگوں نے بد احتیاطی میں ذرا اضافہ ہوا ہے, لیکن مجموعی طور پر پاکستانیوں نے دکھایا ہے کہ جب وہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ بحیثیت قوم تو جو مشکل سفر بھی ہوتا ہے وہ اس کے اوپر بھی گامزن ہو کے اور کامیاب ہو کے دکھاتے ہیں. بہت زیادہ سماجی ہمارے جو معاشرے کے اندر رہنے کا طریقہ ہے, ایک دوسرے سے ملنے کا طریقہ ہے, اس میں بہت بڑی تبدیلیاں آئی ہیں. اور تو یہ تو اس سے پہلے ہی کر سکے, لیکن پھر میں کہوں گا رمضان کے ماہ کے اندر جس ماہ کے اندر آپ کو آپ کی جو رشتہ ہے آپ کی اور یہ ہم سب کی جو نسبت ہے اپنے خالق کے ساتھ, اللہ تعالیٰ کے ساتھ, جب اس کی یاد دہانی اتنی زیادہ ہو تو یہ جو ذمہ داری ہم پہ ہے وہ بھی اتنی ہی ہمیں زیادہ یاد رکھنی چاہیے اور انشاءاللہ رہے گی. اور یہ میں آپ کو بتا دوں, ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم بڑی سائنٹیفک بنیاد کے اوپر جو ماہرین ہیں اس سبجیکٹ کے, ایپیڈیمولوجسٹ ہیں, ڈیٹا سائنٹسٹ ہیں, ان کی مدد سے مستقل یہ کرتے رہے ہیں کہ آگے دیکھا جائے آج سے 2 ہفتے بعد, آج سے 4 ہفتے بعد, آج سے 2 مہینے کے بعد یہ بیماری کے پھیلاؤ کہاں تک جا سکتا ہے. اس کی وجہ سے اس کو پورا کرنے کے لیے ہمیں جو صحت کے نظام کے اندر صلاحیت میں کو بڑھانا ہے اس کی کیا ضرورت ہے, کتنے ہمیں N95 ماسک کی ضرورت ہے, وینٹیلیٹرز کا کتنا اضافہ کرنے کی ضرورت ہے, ہاسپٹل بیڈز کی کتنی ضرورت ہے, ICU کی ریکوائرمنٹ, آکسیجنیشن کی ریکوائرمنٹ, یہ ہم سب چیزیں دیکھتے رہتے ہیں. آج بھی ہم نے دوبارہ, اور یہ تقریباً ہر ہفتے کے اندر یہ ریویو دوبارہ ہوتا ہے, آج ہم نے بڑا خصوصی طور پہ بہت تفصیل سے ہم نے دوبارہ سے اس کا ریویو کیا. اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو یہ ماہ آنے والا ہے, اگلا رمضان کا مہینہ جو آنے والا ہے, یہ فیصلہ کن مہینہ ہے. اگر ہم اس ماہ کے اندر وہ حفاظتی تدابیر جن کی احکامات بار بار ہمارے ڈاکٹر صاحبان نے ہمیں بتائی ہیں, ہم دل سے خلوص نیت کے ساتھ ان پر عمل کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی عید کے بعد ایسی صورتحال پیدا ہوگی کہ ہم لوگوں کی جو روزگار میں ابھی بھی بندشیں ہیں ان کو بھی مزید بہتر کر سکیں اور معاشرہ ایک اپنے اس سٹیج کی طرف واپس جائے جو ایک ہماری عام زندگی ہوتی ہے. فوری طور پر ایسا نہیں ہوگا, لیکن وہ عمل جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی شروع ہو سکتا ہے عید کے بعد. لیکن خدا نخواستہ اگر ہم نے بد احتیاطی کی, اگر خدا نخواستہ ہم نے غیر ذمہ دارانہ طرز عمل اپنایا تو سب سے زیادہ جو مجھے جس بات کا خیال بار بار آتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جب ہم عید کے قریب پہنچ رہے ہوں تو ایسی صورتحال پیدا ہو کہ پھر ہمیں عید کے لیے اور بھی بندشیں لگانی پڑیں. یقیناً انشاءاللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کا کرم ابھی تک ہمارے ساتھ رہا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ یہ بھی کہتا ہے اپنے بندوں کو کہ جو اپنی حفاظت کے لیے اقدامات کرنے ہیں وہ تمہاری ذمہ داری ہے. اگر ہم اس پہ عمل کریں گے اس میں کوئی شک ہی نہیں. رب العالمین جو ہے وہ غفور الرحیم ہے, ابھی تک انہوں نے کرم کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ رمضان میں خاص کرم کریں گے, لیکن صرف اس وقت جب ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں گے. تو اس کے ساتھ میں ایک دفعہ پھر آپ کو رمضان کی مبارکباد دیتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ کے گھر والے, آپ کے محلے والے وہ محفوظ رہیں گے, صحت یاب رہیں گے اور اپنی دلی خواہش کے مطابق اپنی عبادات بھی پوری کر سکیں گے. بہت بہت شکریہ.